अस्सलाम वालेकुम सजने सारे को ईद दियां ढेर ढेर मुबारकबाद। अल्लाह खुश रखे वसते रहो। रोज़े रखे उसन में माशाल्लाह रोज़े इवें गुज़र गए पता ही नहीं चलिया मरका सच्चे विच रोज़े वजण दा अरमान लगदा पे। माह रमज़ान इवें मुसाफिर वाली कार गुज़र गया पता ही नहीं चलिया डी इवें पता ही नहीं चलिया। यकीन करो रोज़े शुरू थियन बस इहो पता हा कि से आज रमज़ान स्टार्ट थी न पे बस इहो पता लगे कि 20वां रोज़ा आ गया पिछे में रोज़े मिनट च गए मरका हुण ईद आ गई है। ईद है बल्कि ईद ही हर कोई अजकल सवेरे नमाज पढ़ी उसी हुण शाम थी होना लिया ईद हर कहीं दी गुजर गई उसी। अच्छा चलो हुण असां तो को अपनी तैयारी श्यारी दिखाऊं असां ईद ते क्या कीते से इहो बस हर कोई कपड़े ही पहने। मैं भी नवां सूट सिवाया तो रमज़ान सिवाया भी तो पहले व्लॉग च लिखा मैं जुत्ती है मैं स्पेशल कहनी हाँ चूड़ियाँ छूड़ियाँ माशाल्लाह सोहने बने वाला मिठाई लाती है। मैं अपने व्यूवर्स को मिठाई खवावां डीजी खान दी मिठाई क्या को पसंद है कौन कौन डीजी खान ली मिठाई लड्डू शड्डू खावण पसंद करेंदे। साडे कोल बहु अच्छी मिठी मिठी मिठाई है पई बहु लसीजा लेंदी असां हिंद नाल अपना मुँह मिठा करेंदे पे असां के सारे व्यूवर्स भी यह मिठाई को असर। अच्छा आज दा व्लॉग थोड़ा सराइकी विच उसी थोड़ा उर्दू विच मैं को नहीं पता तो केरा पसंद आंदे मज़ीद अगो व्लॉग को वधेंदे हैं। अच्छा सारी तैयारी ये है वाला माशाल्लाह मैं लगदी बहुत सोहनी पिया मेरा कलर मेरे उत्ते चकदा पिया यकीन करो। देखें मौसम आज में ऐसा बारिश हो शुरू गया है थी बारिश हो सवेर रही दी है। बारिश बारिश आई बताएं नसाएं आपके वहाँ धातिया मेरे को बारिश हो सर्दी रही है लग या गई है नहीं और क्योंकि मैं आसमान लुतरा का जड़े रंग एतकाफ कैसे है। बैठी मैं हुण निकली मेरे को सर्दी लग पई। अच्छा बालन दी तैयारी हाँ। तो को दिखाऊं। हेलो गाइस आप सब कैसे हैं। आप सबको ईद मुबारक। आप सब खुश होंगे ये आपको ईदी मिली होगी ये भी तो पूछे आपको मिली है ईदी आशु जी अच्छा कितनी ईदी हुई है 4000 माशाल्लाह शुक्र 4000। अच्छा अपना ड्रेस तो दिखाओ उठो यस पास उतार दो पर्स पर्स दिखाओ अंबर ये हमारे पर्स है ये हमारे नेल्स है और हम आपको अपने शूज भी दिखाते हैं। दिखाएं ये इनके शूज हैं और इन्होंने नेल्स भी लगाए हैं मैचिंग के। आजकल के बच्चों के शौक देखे माशाल्लाह हैं मैचिंग में सब कुछ। अंबर ऊपर देखो मिठाई शिठाई खाई है हाँ पेट भर गया है आपका। बाल देखो कितने खूबसूरत अंबर ने बनाए हैं। ये देखिए अंबर के बाल सिल्की हैं आशु के भी माशाल्लाह बहुत लंबे हैं अंबर के भी सिल्की सिल्की से बाल हैं। अंबर ने ये देखिए मैचिंग में ये हार भी पहना हुआ है और अंबर की आंखें बड़ी प्यारी लग रही हैं। ये ऐसा तो देखिए ऐसा भी माशाल्लाह बहुत सुंदर लग रही है। मैंने क्या लिया और ये बाल का स्टाइल है बहुत माशाल्लाह ये बारिश का मौसम हो रहा है। अंबर को देखे अंबर क्या खा रही हो तरबूज खा रही हो हाय पूरा पूरा तरबूज खा रही। अच्छा घूमो सूट दिखाओ अपना वाह बहुत प्यारा लग रहा है। मौसम देखे बारिश हो रही है ऊपर अंबर ऊपर तो देखो ईदी तो दिखाई नहीं है पैसे दिखाओ हाँ कितनी ईदी मिली है। पर्स किधर है तेरा ले आओ। देखेंगे इस मौसम देखें बाहर बारिश हो रही है सारा गंद पड़ा है। ये सफाई वाले सारी रात बेचारे सफाई करते रहे हैं ये सोए भी नहीं है। प्यारी गाइस आपको एक बात बताऊं इस दफा अल्लाह ने मुझे सादत नसीब की मैं एतकाफ में बैठी अल्लाह मेरी वो हाजिरी कबूल फरमाए। और जब मैं एतकाफ से बाहर आई हूँ यकीन करें मुझे पता ही नहीं था जब मगरिब की अजान हुई तो सब मुझे ऐसे लेने आए यकीन करें मुझे ऐसे लग रहा था मैं उम्रे से वापस आई हूँ। मेरी सिस्टर्स ने मेरी फैमिली ने मेरे बच्चों ने मेरा ऐसा इस्तकबाल किया इतने फूल मेरे ऊपर निछावर किए इतने मेरे गले में डाले मुझे गिफ्ट दिए। जब मैं बाहर निकली मेरी आंखों में आंसू आ गए। काश के हर इंसान की जिंदगी में कोई प्यार करने वाले रिश्ते हो। मेरी सिस्टर इतनी दूर से सारी आई थी रोजे के साथ और मेरी फैमिली वालों ने सब ने मेरे बगैर किसी ने भी रोजा नहीं खोला। सब ने कहा हमने आपको बहुत मिस किया। और जिस दिन मैं एतकाफ में बैठी मुझे खुद पता नहीं था कैसे बैठते हैं क्या इबादत करते हैं। मैं बस फर्स्ट टाइम मुझे समझ ही नहीं आई बस दिल में कुछ हुआ कि सारी जिंदगी ऐसे गुजर गई घर की जिम्मेदारियां संभालते खुद को मतलब संभालते बच्चों को संभालते पता ही नहीं चला। तो
عمرے کی دل میں خواہش بھی ہے، وہ اللہ پوری کرے، لیکن اعتکاف میں ایسے بیٹھے ہوں جیسے دنیا سے کٹ کے گئے. اور جب پہلے دن بیٹھی تو میرا دم گھٹ رہا تھا، کیونکہ ساری زندگی ہم ایسے بند کمرے، ویسے بند کمرے میں میرا دم گھٹتا ہے، تو اندر سے دروازے بند کر کے بیٹھی. مجھے نہیں پتا کہ کیا رولس ہیں، کیا طریقہ کار ہے، بس دل نے کہا، پھر میں بیٹھ گئی. پھر 3-4 دن جو مسلسل تھے، میں 27ویں روزے کو بیٹھی تھی، کیونکہ میری اوپر گھر کے کام کاج کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، زیادہ میں بیٹھ نہیں سکتی. پھر بھی مجھے شکر اللہ نے نصیب کیا، اور مجھے خوشی ہوئی کہ اللہ پاک نے مجھے اپنے خوش نصیب لوگوں میں سے چنا. میں تو ادھر آفس تھی، ادھر سے بس بھاگتے دوڑتے مغرب کے ٹائم کسی طرح آ کے بیٹھ گئی. پھر جو 2-3 دن گزرے، آپ کو کیا بتاؤں، ایسا لگتا تھا بس میں اس دنیا میں ہوں بھی نہیں، میرا سب سے رابطہ منقطع ہو گیا، بس میں ایک جگہ جم کے رہ گئی. لیکن جب میری فیملی نے میرا استقبال کیا، مجھے باہر نکالا، جس طریقے سے میرے لیے خوشیاں منائی، سارے گھر میں ایسے پھول ہی پھول بکھرے تھے، دل کو اتنی خوشی ہوئی، اتنا مجھے مطلب میری فیملی نے محبت دی، پیار دی، مبارکباد دی، ابھی تک لوگ دے رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی، مجھے یہی لگا کہ میں شاید عمرے سے واپس آئی ہوں یا عمرے پہ گئی تھی. اور اللہ کرے ہماری یہ چھوٹی موٹی باتیں، چھوٹے موٹی جو چیزیں کی ہیں، اللہ پاک سب کی قبول کرے، میری بھی قبول کرے. میں نے کبھی ایسی چیزیں شو نہیں کی، نہ کبھی بتایا کہ میں نمازی ہوں یا یہ ہوں یا وہ ہوں، لیکن کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو دل کو مطلب متاثر کرتی ہیں. تبھی آپ لوگ میرے ویور سے آپ سے شیئر کرنا اچھا لگتا ہے، اور میرا کوئی مقصد نہیں ہوتا. بس میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی عید اچھی کرے. آپ لوگوں سے شیئر کر کے، بات کر کے اچھا لگتا ہے، آپ میرے فیملی کی طرح ہوں. اللہ آپ سب لوگوں کو خوش رکھیے، اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. پتہ نہیں میری وائس بھی آ رہی ہے نہیں آ رہی، ویڈیو بنانے کی مجھے کوئی مناسب جگہ مل نہیں رہی، بس یہ تھوڑے موڑے کلپ بنائے ہیں، کیونکہ ادھر گیسٹ بھی آئے بیٹھے ہیں، تو اوپر سے بارش بھی ہو رہی ہے. اور یہ میری چوڑیاں ہیں، یہ بھی میرے گھر میں رکھی تھی، یہ میں نے دیکھے میچنگ کر کے یہ والی سوٹ کے ساتھ پہنی، جو کہ بہت پیاری لگ رہی ہے. یہ کچھ کڑے شڑے الگ سے رکھے تھے، وہ مکس کیے ہیں. یہ میرا سوٹ ہے، بہت خوبصورت لگ رہا ہے. یہ والا جوتا لیا ہے، جوتا بھی آپ لوگوں نے پتہ نہیں دیکھا ہوگا نہیں ہوگا. یہ میری عید کی تیاری ہے الحمدللہ، اور سارا کچھ بہت خوبصورت لگ رہا ہے، سب کچھ آج بہت خوبصورت لگ رہا ہے. موبائل کا چارج بھی ختم ہونے والا ہے، آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ کسی ولاگ میں. اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے، سلامت رہیں، آباد رہیں.